मकबूज़े कश्मीर का तशख़्ख़ुस बदलने से कशीदगी बढ़ेगी। चीन ने भारत के एकतरफा इक़दाम की मुखालिफत कर दी। चीनी वज़ीर ख़ारिजा से भारतीय हममनसब जयशंकर की मुलाकात। वांग यी ने कहा, भारतीय इक़दाम ने चीन की सालमियत को भी ललकारा। मामले का पुरअमन हल निकालने पर जोर। कंट्रोल लाइन्स तब्दील नहीं हुई। भारतीय वज़ीर ख़ारिजा की वज़ाहतें। कश्मीर के लिए हर चैलेंज पर पूरा उतरेंगे, सच का साथ देंगे, भारत को जराइम छुपाने नहीं देंगे। आर्मी चीफ ने कहा कि मसला कश्मीर का हल चाहते हैं। भारत दुनिया की तवज्जो हटाने की कोशिश कर रहा है। हुकूमत ने कश्मीर पर कसीरुल जहती इक़दाम किए। सिपा सलार का दौरा कंट्रोल लाइन, बाग सेक्टर में जवानों के साथ नमाज ईद भी अदा की। पाकिस्तान चीन से कश्मीरियों का वकालतनामा हासिल करने में कामयाब हो गया। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं, मकबूज़े कश्मीर के अवाम कर्फ्यू में ईद मना रहे हैं। मसला कश्मीर कभी ट्रेड और कभी एड की नज़र हो गया। हुकूमत हर सतह पर कश्मीर का मुकदमा लड़ रही है। वज़ीर ख़ारिजा का मुज़फ़्फ़राबाद में तकरीब से खिताब। करंट लगने से 3 नौजवानों के जाँ बहक होने का मुकदमा दर्ज। दरख्शां पुलिस ने मेयर कराची की दरख्वास्त पर नौजवान हमजा के वालिद की मुद्दत में मुकदमा दर्ज किया कि इलेक्ट्रिक KCE और मोनिस अलवी, चेयरमैन आरिफ नकवी और दीगर ओहदेदारा नामजद हैं। उधर करंट लगने से जाँ बहक तीनों दोस्त सपुर्द खाक। के इलेक्ट्रिक की कारकर्दगी बारिश के पानी में बह गई। कई इलाकों में 2 दिन से बिजली गायब। के इलेक्ट्रिक का राबिता नंबर गैर फाल। शहरी शिकायत भी दर्ज नहीं करा सकते। इंतजामिया को बिजली की बहाली के लिए बारिश का पानी निकलने का इंतजार। खड्डो डैम का पानी सादी टाउन और मुल्हिका इलाकों में दाखिल। फौज के जवानों ने रेस्क्यू ऑपरेशन में हिस्सा लिया। सोराब गोट में मस्जिद की छत गिर गई। एक नमाजी जाँ बहक, 15 जख्मी हो गए। मॉडल कॉलोनी के कब्रिस्तान में भी तबाही के मनाजिर। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का भी शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। वफाकी वज़ीर अली ज़ैदी का कराची की सूरत हाल पर वीडियो बयान। कहते हैं, पहले मरहले में नालों को बहाव ठीक करने तक साफ कर रहे हैं। सादी टाउन जो पिछली बारिश में डूबा था, इस बार वक्त पर साफ हो गया। लोगों से अपील है कि खून और आलाइशें पानी में ना जाने दें। कराची में ट्रेन का निज़ाम पटड़ी से उतर गया। कैंट स्टेशन से अंदरूनी मुल्क जाने वाली ट्रेन कई घंटे ताखीर का शिकार। शेड्यूल मुतासिर होने से मुसाफिर ईद के दिन स्टेशन पर गुजारने पर मजबूर। गुज़िश्ता दोपहर रवाना होने वाली ट्रेन भी ताहाल रवाना ना हो सकी। मिल्लत एक्सप्रेस, कराक्रम एक्सप्रेस और मिल्लत एक्सप्रेस के मुसाफिर 21 घंटों से ट्रेन की रवानगी के मुंतज़िर। बिजनेस एक्सप्रेस, कराची एक्सप्रेस और शाह हुसैन एक्सप्रेस कैंसिल कर दी गई। ईद उल अज़हा का आज दूसरा दिन। कुर्बानी का सिलसिला आज भी जारी रहेगा। जो बने थे कल मेहमान, आज होंगे मेज़बान। कोरमे, बिरयानी, टिक्का कबाब समेत खुसूसी पकवान बनेंगे। दोस्तों की महफिलें भी सजेंगी। चांद मेरी ज़मीन, फूल मेरा वतन। यौम आज़ादी मनाने की तैयारियां उरूज पर। गलियां और बाजार सज गए। घरों पर भी सब्ज़ हिलाली परचमों की बहार आ गई। बच्चे, बूढ़े, जवान सब वतन की मोहब्बत से सरशार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ और मैं हूं मोहम्मद अहमद राना। मैं हूं सना ताहिर। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का आगाज करेंगे। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि भारत ने कश्मीरियों के बुनियादी हकूक पर डाका डाला है, जिसे दुनिया बेहिसी से देख रही है। वो कहते हैं कि मोदी के हाथ गुजरात के मुसलमानों के खून से रंगे हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाह
کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے بلاول بھٹو بھی مظفر آباد پہنچے اور وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کے ہمراہ نماز عید ادا کی۔ بلاول بھٹو زرداری نے کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اس عزم کا اظہار کیا کہ وہ آخری سانس تک کشمیریوں کے لیے جد و جہد کرتے رہیں گے۔ آج جب کشمیر میں تاریخی حملہ ہو رہا ہے، آج جب ہمارا کشمیری بہن بھائی لاوارث ہے، تو آج میں نے یہ ضرورت سمجھا کہ اس سال ہم عید آپ سب کے ساتھ مل کے منائیں، تاکہ ہم یہ پورا پیغام، یہ پورا دنیا میں پیغام بھیجے کہ پاکستان چین سے نہیں بیٹھے، پاکستان چین سے نہیں بیٹھے گا۔ نیوز کانفرنس کرتے ہوئے بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ بھارت نے کشمیریوں کے بنیادی حقوق پر ڈاکہ ڈالا۔ مودی کے ہاتھ گجرات کے مسلمانوں کے خون سے رنگے ہیں۔ مقبوضہ کشمیر میں معصوم شہریوں پر پیلٹ گنز چلائی گئیں۔ ہر پاکستانی کا ایک فرض ہوتا ہے کہ جب جنگ کا ماحول ہوتا ہے تو ہم مل کے جدوجہد کرتے ہیں، اور ایسے ہی جب ہمارا کشمیری بہن بھائیوں کے حقوق کی بات آتے ہیں، مل کے جدوجہد کرتے ہیں۔ آپ اپنا ظلم کرتے رہتے ہو تو کرتے رہو، لیکن ہم اپنا جدوجہد جاری رکھیں گے۔ بلاول بھٹو زرداری نے حکومت کو بھی آڑے ہاتھوں لیا، بولے اس موقع پر متحد ہونا چاہیے۔ اپوزیشن رہنماؤں کو گرفتار کیا جا رہا ہے۔ عید کی رات خاتون سیاستدان کو گرفتار کر لیا گیا۔ ہاسپٹل سے گرفتار کیا جاتا ہے، جب ڈاکٹرز ڈسچارج کرنے کو تیار نہیں تو وہ ڈاکٹر کو تبدیل کیا جاتا ہے۔ نیا ڈاکٹر بھی کہتا ہے کہ کارڈیاک ہاسپٹل بھیجے، لیکن رات کو 12 بجے، عید رات کو 12 بجے آپ نے ایک خواتین سیاستدان کو گرفتار کیا ہے۔ تو آپ کیا پیغام بھیج رہے ہو؟ آپ پاکستان کا کیس کو کمزور کر رہے ہو۔ بلاول بھٹو زرداری نے اس بات پر زور دیا کہ کشمیر کے معاملے پر سب کو متحد ہونا چاہیے۔ ملک بھر میں عید قربا کے دوسرے روز قربانی کا سلسلہ جاری ہے۔ لاہور کی جامع مسجد فاطمہ الزہرا میں بھی قربانی کا سلسلہ جاری ہے۔ اسی پر مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں فہیم امین۔ فہیم، دوسرے روز بھی قربانی ہو رہی ہے لاہور میں، عید کا دوسرا دن کیسے منایا جا رہا ہے؟ بالکل جی، آج عید قربان کا دوسرا روز ہے۔ گزشتہ روز کی طرح اب بھی جو ہے وہ اجتماعی قربانی کا سلسلہ جاری ہے۔ لاہور میں گزشتہ روز جو قربانی ہوئی تھی، اس کے بعد جو علائشوں کو ٹکانے لگانے کا کام بھی مکمل طور پر سر انجام دے دیا گیا ہے، اور آج دوسرے روز بھی اجتماعی قربانی کا سلسلہ جاری ہے۔ اس وقت میں گلبرگ کے علاقے میں موجود جامعہ مسجد فاطمہ الزہرا کے باہر موجود ہوں، اور یہاں پر ہی وہاں کی انتظامیہ کے زیر اہتمام جو ہے وہ اجتماعی قربانی کا انتظام کیا گیا ہے۔ اور خاص بات جو ہے وہ آج کی قربانی کی یہ ہے کہ بیرون ملک مقیم جو پاکستانی ہیں ان کی جانب سے آج جو ہے وہ یہاں پر اجتماعی قربانی کروائی جا رہی ہے، اور یہ جو گوشت بنایا گیا ہے یہاں پر، یہ تمام کا تمام جو ہے وہ مستحقین میں جو ہے وہ تقسیم کیا جائے گا۔ ساتھ ہی ساتھ یہاں نہ صرف اس جگہ پر بلکہ لاہور کے مختلف جو مقامات ہیں وہاں پر بھی اجتماعی قربانی کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ روز شہریوں نے انتہائی سادگی کے ساتھ جو ہے وہ اس عید قربان کو منایا تھا۔ کوئی ہلا گلا اتنا زیادہ دیکھنے میں نظر نہیں آیا، کیونکہ تمام پاکستانیوں کی یہی تھی بات کہ جی کشمیر میں جو مظالم ڈھائے جا رہے ہیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اس عید کی جو تقریبات ہیں ان کو سادگی کے ساتھ اپنایا جا رہا ہے۔ زیادہ تر لوگوں کا فوکس یہی رہا کہ وہ اپنی عید قربان کریں، اور گرمی کی شدت بھی کچھ ایسی تھی کہ جس کی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ گھروں میں محصور ہو کر رہ گئے۔ آج بھی جو ہے لوگ جو ہیں وہ اب صبح سے ہی اجتماعی قربانی کا سلسلہ شروع کیے ہوئے ہیں، گھروں میں بھی قربانی کا سلسلہ جاری ہے، اور امید یہی کی جا رہی ہے کہ آج کا دن جو ہے وہ لوگ دوپہر میں جو ہے وہ عزیز و اقارب کے ساتھ مل کر جو ہے وہ گزاریں گے، کیونکہ آج دوسرا روز ہے۔ گھروں میں کچھ لوگ اپنی قربانی جو ہے وہ کر کے فری ہو چکے ہیں۔ آج دوسرے روز جو قربانی ہے، لوگ جو ہیں وہ ملنا جلنا جو ہے ایک دوسرے کی طرف آنا جانا بھی ضرور کریں گے، کیونکہ جن لوگوں نے کل قربانی کی تھی ان کے مہمان آج قربانی کرنے والے ہیں، اور آج قربانی جو کرنے والے ہیں ان کے مہمان جو ہیں وہ گزشتہ روز قربانی کرنے والے تھے۔ تو یہ مذہبی فریضہ جو ہے وہ بھرپور مذہبی جوش و خروش کے ساتھ جو ہے وہ ادا کیا جا رہا ہے۔ جی صحیح، ملاقاتوں اور دعوتوں کا سلسلہ آج عید کے دوسرے روز بھی جاری رہے گا۔ فہیم امین لاہور سے آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ رخ کریں گے کراچی کا۔ کراچی کی صورتحال پر بات کریں تو شہریوں کی کرنٹ لگنے سے ہلاکت پر کے الیکٹرک کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ حالیہ بارشوں کے باعث ڈیفنس میں کرنٹ لگنے سے جاں بحق تینوں افراد کے ورثاء نے میئر کراچی وسیم اختر کی موجودگی میں درخشاں تھانے میں FIR درج کرا لی۔ میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے میئر کراچی وسیم اختر کا کہنا تھا کہ بارشوں میں کرنٹ لگنے کے باعث جاں بحق دیگر افراد کی FIR بھی درج کی جائے گی۔
2 रोज कबल बारिश के दौरान डिफेंस में करंट लगने से जाम बहक तीनों अफराद के वरसा ने मेयर कराची वसीम अख्तर के हमरा दरख्शां थाने में FIR दर्ज करा ली। FIR के इलेक्ट्रिक के मालिक आरिफ नकवी, CEO मोनस अब्दुल्ला अलवी, चेयरमैन इकराम सहगल और दीगर के खिलाफ दर्ज की गई। FIR में दर्ज किया गया कि मुल्जिमान की गफलत से 3 अफराद हलाक हुए। इनके खिलाफ जेर दफा 322/34/268 के तहत कार्रवाई की जाए, जबकि के इलेक्ट्रिक के इन 3 आला अफसरान के खिलाफ ये पहली FIR है, जिसको दर्ज कराने के लिए मेयर कराची को 6 घंटे दरख्शां थाने में रहना पड़ा। मेयर कराची वसीम अख्तर ने इन जवानों की हलाकत की FIR दर्ज कराने में वरसा की मदद की। पुलिस ने वरसा को घर से बुलाकर FIR दर्ज की। मेयर कराची वसीम अख्तर ने दरख्शां थाने के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि जाँ बहक होने वालों की मौत पर सियासत नहीं, शहरियों को इंसाफ दिलाना मकसद है। मैं मेयर कराची की हैसियत से हलाक शहरियों के वरसा के साथ खड़ा हूँ। कराची के शहरी के इलेक्ट्रिक की गफलत से करंट लगने से हलाक हो रहे हैं। कोई पूछने वाला नहीं है कि इलेक्ट्रिक की गफलत से जाँ बहक 33 अफराद में से 16 बच्चे माँ बाप के इकलौते थे। मालिक हैं, CEO हैं और चेयरमैन हैं, जो भी हैं सबके नाम विद डेजिग्नेशन लिखे गए हैं। वसीम अख्तर का मजीद कहना था कि जाँ बहक होने वाले बाकी अफराद की FIR भी दर्ज कराई जाएगी। इन FIR की रोशनी में सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा दायर किया जाएगा। कराची के शहरियों को यतीम नहीं छोड़ा जा सकता।